नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे का आगाज़ करते हैं। मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं नाजिया कमल। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। अर्ज़ पाक के जांबाज पासबानों को सलाम। मुसल्लह फ़ौज और कौम, हम कदम हम आवाज़। 59वां यौम दिफा शुहदा कौमी जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। यौम दिफा कौमी तारीख का दरख्शां बाब। मुसल्लह फ़ौज ने अज़ली दुश्मन भारत को इबरतनाक शिकस्त देकर शुजाअत की तारीख रकम कर दी। जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में यौम दिफा शहदा के हवाले से मरकजी तकरीब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के हमराह यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। विफाकी वज़रा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और आला सिविल और अस्करी हुकाम और शहदा के अहले लहू गर्म रखने का है एक बहाना। समंदर, फजा और जमीन पर दुश्मनों पर कहर बनकर टूटने वाले बहादुर सपूतों को वजीर आजम का खिराज अकीदत। दिफाए वतन पर कोई समझौता किया न करेंगे। पाकिस्तान की सरहदें अमन की सरहदें हैं। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बेमिसाल किरदार अदा किया है। कौमों को खुशहाली की मंजिल अमन से मिलती है। अमन के ख्वाहां हैं। अपनी आजादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का यौम दिफा व शुहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। शहदा हमारी पहचान और उनके वरसा हमारा मान है। शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी, दहशतगर्दों पर जिंदगी तंग कर देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। फितना फैलाने वाले अनासिर की हर कीमत पर बेखनी करेंगे। अज़्म इस्तेहकाम के दौरान कोई बेदखल नहीं होगा। ये नेशनल एक्शन प्लान का तसलसल है। अवाम और इदारों के दरमियान मजबूत रिश्ता दुश्मन अनासिर की शिकस्त का जामिन है। सियासी इख्तलाफात को नफरतों में नहीं ढलने देना। जनूबी एशिया में पायदार अमन मसला कश्मीर से मशरूत है। मकबूजा कश्मीर और फलस्तीन में इस्तेहसाल आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत करते हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पर तकरीबात। पाक फौज के चाको चौबंद दस्तों का वतन अजीज पर जान निछावर करने वाले कौमी हीरोज को गार्ड ऑफ ऑनर। आर्मी चीफ की जानिब से शहदा के मज़ारों पर फूल रखे गए। मुसल्लह अफवाज कौमी खुद मुख्तारी मुल्की सालमियत को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए हम वक्त तैयार। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुसल्लह अफवाज और कौम मुत्तहिद। सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों की बदौलत हम एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुमलिकत में जी रहे हैं। शहदा के खानदानों को खराज तहसीन। सदर आसिफ अली जरदारी का यौम दिफा शहदा पर पैगाम। यौम दिफा तजदीद अहद वफा का दिन। जंग सितंबर मुसल्लह फ़ौज की फातिहाना विरासत, कौम के बुलंद हौसलों और गैर मुतज़लज़ल अज़्म की मिसाल। तमाम खतरात और चैलेंजेस से निमटने के लिए मुसल्लह फ़ौज हमा वक्त
हर घड़ी तैयार कामरान हैं हम, पाकिस्तानी फौज के जवान हैं हम। मुसल्लह अफवाज मुल्क के दिफा के लिए हर कुर्बानी को तैयार। शहदा ने अपने खून से दिफाए वतन को नाकाबिले तस्खीर बनाया। दहशतगर्दी के चैलेंज से निपटने के लिए हुकूमत और मुसल्लह अफवाज पूरी तरह चौकस हैं। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का यौम दिफा पर पैगाम। दहशतगर्दों के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। हुकूमत और मुसल्लह अफवाज फितना और खवारिज के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की कैप्टन अहमद बदर शहीद के अहले खाना के अज़्मो यौम दिफा शहदा पर बाबाए कौम और शायर मशरक को सिविल और अस्करी क़यादत का खिराज अकीदत। मज़ारात पर अवाम की भी हाज़िरी, अजीम कायदीन को सपास पेश। कराची में मज़ार कायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फ़ज़ाइया के कैडेट्स ने फ़राइज़ संभाल लिए। मज़ार इकबाल पर पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की शायर मशरक के मज़ार पर हाज़िरी, फूल रखे और फातिहा खाने की। 6 सितंबर की जंग के हीरोज का अजली दुश्मन को दंदान शिकन जवाब। इसारो कुर्बानी की दास्तान, वतने अजीज का कामयाब दिफा किया। सेनेट में 6 सितंबर के शहदा और गाजियों को खराज तहसीन की करारदाद कसरत राय से मंजूर। ऐवान शहदा और गाजियों की कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखता है। करारदाद का मतन। जंग सितंबर की तारीख का दिबाचा, जुर्रत व बहादुरी की सुनहरी दास्तानें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की लाहौर में याद तैयार किया गया। दोनों जहाज मैरीटाइम चैलेंजेस से निपटने में अहम किरदार अदा करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी का पाक बहरिया में 2 नए जंगी बहरी जहाजों की बाकायदा शमूलियत की तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की साबिक़ वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान के घर आमद। हमशीरा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। मरहुमा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। कौमी इत्तफ़ाक़ राय 1 पॉइंट एजेंडा, सियासत को सियासी अंदाज में आगे बढ़ाया जाए, आईन और कानून की बालादस्ती अहम।
قابض اسرائیلی فوج مغربی کنارے کے شہر جنین میں آپریشن کے 10 دن بعد پیچھے ہٹ گئیں۔ شہر میں ہر طرف تباہی کا سما۔ غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز کی بربریت جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں متعدد فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ غزہ پر صہیونی بمباری میں 18 فلسطینی شہید۔ نصیرات پناہ گزین کیمپ پر شیلنگ، 4 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ پیرس پیرالمپکس، پاکستان کے حیدر علی نے کانسی کا تمغہ اپنے نام کر لیا۔ حیدر علی نے ڈسکس تھرو ایونٹ میں 52.54 میٹرز تھرو کے ساتھ برونز میڈل جیتا۔ طلائی تمغہ ازبکستان کے طالب بوئی ولدشیف کے نام رہا۔ وزیر اعظم کی مبارکباد، حیدر علی کی کامیابی سے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ پڑے پڑے اکتا جاتا ہوں، بیچنے کا سوچو تو گھبرا جاتا ہوں۔ اماں کا کڑا ہوں یا کسی کی نشانی بنا، صندوق میں پڑا ہوں۔ محنت کی کمائی ہوں تو کہیں منہ دکھائی ہوں۔ بہت قریب سے دیکھا ہے تمہاری خوشیوں کو، آج بھی کام آنا چاہتا ہوں۔ کبھی غور سے سنا کیا بولتا ہے آپ کا سونا؟ تو پھر نیشنل بینک کیش اینڈ گولڈ یادوں کا پاس رکھے، سونا ہمارے پاس رکھے۔ کیش لے جائیں، اپنی ضرورت نمٹائیں، آسان شرائط، فوری پروسیسنگ، کم مارک اپ، اور پھر جب چاہے پیسے لوٹا کر اپنا سونا واپس حاصل کریں۔ اور اس پر تو سونا بھی مان جائے گا، پوچھ کر دیکھیں۔ نیشنل بینک کیش اینڈ گولڈ۔ میرے محبوب وطن، تجھ پہ اگر جاں ہو نثار، میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن۔ دفاع وطن، مسلح افواج اور قوم کا عزم۔ آج 59واں یوم دفاع بھرپور ملی جوش و جذبے اور اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا گیا کہ پاک سرزمین کے تحفظ کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ سول اور عسکری حکام نے شہداء کے مزاروں پر حاضری دی اور 65 کی جنگ کے دوران دشمن کے مذموم عزائم ناکام بنانے والے شہداء کو عقیدت اور غازیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر ملک بھر میں منعقدہ خصوصی تقریبات میں شہداء کے اہل خانہ کے عزم اور حوصلے کو سراہا گیا۔ بلا شبہ قوم ان تمام شہداء کی ہمیشہ مقروض رہے گی جنہوں نے اپنا آج ہمارے محفوظ کل کے لیے قربان کیا۔ دفاع وطن کے لیے خدمات انجام دینے والے ہر جوان کو سلام۔
یوم دفاع شہداء کے حوالے سے مرکزی تقریب جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، وفاقی وزراء، وزیر اعلیٰ پنجاب، اعلیٰ سول اور عسکری حکام، شہداء کے اہل خانہ اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات تقریب میں شریک ہوئیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں یادگار شہداء پر حاضری دی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آرمی چیف نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور دعا کی۔ وطن کے لیے قربانی، ملی وحدت، یکجہتی اور ایثار کا مظاہرہ ہماری تاریخ کا روشن باب ہے۔ یوم دفاع پاکستان قومی تاریخ کا درخشاں باب ہے۔ اس دن پاکستان کی افواج نے ازلی دشمن بھارت کو عبرتناک شکست دے کر شجاعت کی نئی تاریخ رقم کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے، لیکن ہم اپنی آزادی اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں یوم دفاع شہداء کی مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے عمل سے ثابت کیا ہے کہ پاکستان پرامن ملک ہے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ہماری قوم اور اداروں نے بے مثال کردار ادا کیا ہے۔ وزیر اعظم نے دفاع وطن کا مقدس فریضہ انجام دیتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے نڈر سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کے لواحقین کا جذبہ ہمارے قومی عزم کو مزید مستحکم کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے قومی اتفاق رائے موجود ہے۔ قوموں کی تقسیم ریاست کو کمزور کرتی ہے۔ دہشت گردوں اور ان کے سہولتکاروں کے مکمل خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ یقین رکھیے کہ ہم دہشت گردی کا سر مکمل طور پر کچلنے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ جہاں جہاں فتنہ الخوارج اور ان کے سہولتکار موجود ہیں، ان کے مکمل خاتمے تک افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے ادارے آپریشنز جاری رکھیں گے۔ اس کے لیے قومی اتفاق رائے الحمدللہ موجود ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کہتے ہیں کہ افواج پاکستان اور عوام کا رشتہ دل کا رشتہ ہے جو پاکستان کے دشمنوں کی شکست کا ضامن ہے۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں یوم دفاع شہداء کی مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ قوم میں انتشار، بے یقینی اور مایوسی پھیلانے والے تمام عوامل کو ہم اپنی ذہنی ہم آہنگی کے ساتھ متحد ہو کر شکست دیں گے۔ دہشت گردی کے پھیلاؤ میں جن بیرونی طاقتوں کا ہاتھ ہے، میں انہیں بھی باور کرانا چاہتا ہوں کہ فوج پاکستان اور پاکستانی عوام اپنی سالمیت کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ افواج پاکستان اور عوام کا رشتہ دل کا رشتہ ہے۔ بیرونی جاہریت کے خلاف معرکہ ہو یا دہشت گردی کے خلاف جنگ، قدرتی آفات میں امداد ہو یا قومی ترقیاتی منصوبوں میں کردار، پاکستانی قوم نے ہمیشہ افواج پاکستان کو بھرپور تقویت دی ہے۔ یہی مضبوط رشتہ پاکستان کے دشمنوں کی شکست کا ضامن ہے۔ فتنہ کے خلاف متحد آواز، پیغام پاکستان، مغربی سرحدوں کا باضابطہ انتظام، قبائلی علاقہ جات کی صوبہ میں شمولیت، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں معاشی اور سماجی ترقی کے اقدامات وہ اہم کامیابیاں ہیں جو ریاست پاکستان کے عزم اور شہداء اور غازیوں کی قربانی کا ثمر ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ سیاسی نقطہ نظر میں اختلاف کو نفرتوں میں نہ ڈھلنے دیں۔ انہوں نے کہا کہ دشمنوں کو کبھی ان کے مذموم ارادوں میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا عزم استحکام نیشنل ایکشن پلان کی کڑی ہے، جس میں دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف قومی و ریاستی حکمت عملی مربوط طور پر مرتب کی گئی ہے۔ عزم استحکام کسی ایسے بڑے اور نئے آپریشن کا نام نہیں جس میں کسی علاقے کے عوام کو بے دخل کیا جائے گا۔ استحکام کا عزم ملکی سالمیت کے لیے ناگزیر ہے۔ دہشت گردوں کی حالیہ سرگرمیاں ان مایوس عناصر کی جانب سے پاکستان کو ایک کمزور ریاست بنانے کی ناکام کوشش ہے، جنہیں ماضی میں بھی قوم اور فوج کے باہمی اتحاد نے شکست دی۔ غیر ملکی شہ پر فساد فی الارض برپا کرنے والوں، ان کی معاونت اور ان جرائم کا جواز اور دفاع پیش کرنے والوں پر آئندہ بھی زمین تنگ رہے گی۔
जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि भारत के नाजायज ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर आलमी सतह का मसला है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन का तनाज़ा दुनिया के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। मैं कश्मीरी अवाम की जिद्दोजहद आज़ादी को सलाम पेश करता हूँ, जो काबिज़ भारतीय अफवाज के बदतरीन जबर और रियासती दहशत गर्दी का शिकार हैं। भारत आज कश्मीर में मुसलमानों की अक्सरियत और अक़लियतों की नस्ल कुशी के ज़रिए मकबूजा कश्मीर में माशरती तब्दीलियाँ कर रहा है। जनूबी एशिया में पायदार अमन का क़याम मसला कश्मीर के हल में है। पाकिस्तानी कौम मकबूजा कश्मीर के शहदा को खराज अक़ीदत पेश करने के साथ साथ कश्मीरी अवाम को ये यकीन दहानी कराती है कि उनको हक़ खुद इरादियत मिलने तक उनके लिए हर तरह के सियासी, सफारती और इखलाकी हमायत जारी रहेगी। गज़ा में इसराइली जारियत व बर्बरियत और फ़लस्तीनियों का इस्तेहसाल इंसानियत और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। इसराइली जारियत सिर्फ गज़ा तक ही महदूद नहीं, बल्कि इसराइली हमले पूरे खित्ते और आलमी अमन के लिए बड़ा ख़तरा हैं। सफारती सतह पर पाकिस्तान गज़ा में फौरी जंग बंदी और फ़लस्तीनियों पर बर्बरियत की रोकथाम के लिए सरगर्म अमल है और इंशाअल्लाह रहेगा। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि शहदाए पाकिस्तान को सलाम अक़ीदत पेश करते हैं, जिनकी कुर्बानियों की बदौलत आज हम आज़ाद फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कौम को दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। इज्तिमाई सतह पर यह लाजिम है कि हम इत्तेहाद और यगानगत की सफ़ात को अपनाएं। मुआशरती व समाजी मामलात में अखुवत, हम आहंगी, बर्दाश्त और बुर्दबारी का मुज़ाहरा करें। कौमी यकजहती के लिए लाजिम है कि हम मजहबी अदम बर्दाश्त से बालातर रहकर आईन पाकिस्तान के मुताबिक अक़लियतों के हकूक़ का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ करें और सियासी नुक्ता नज़र में इख्तलाफ को नफ़रतों में न ढलने दें। कायद के रहनुमा असूल ईमान, इत्तेहाद और नज़्म हमारे लिए मशअल राह हैं। मरकजी तकरीब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, वफाकी वज़रा मोहम्मद औरंगज़ेब, अताउल्लाह तारड़, एहसन इकबाल, अलीम खान, तीनों मुसल्लह अफवाज के आला हुक्काम, मारूफ शख्सियात और शहदा के अहल खाना की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब में मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों के शहदा की कुर्बानियों की लाजवाल दास्तानें भी पेश की गईं। इसके अलावा मिली नगमा शहीद जिंदा हैं भी सुनाया गया, जिसे सुनकर शुरका की आंखें नम हो गईं। और नाज़रीन, सदर आसिफ अली ज़रदारी ने यौम दिफा व शहदा के मौके पर अपने पैगाम में गाजियों और शहदा को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा है कि ये दिन मुल्की खुदमुख्तारी के दिफा की जानिब गैर मुतज़लज़ल अज़्म की याद दिलाता है। सदर मुमलिकत ने कहा कि मुसल्लह अफ़वाज कौमी खुदमुख्तारी मुल्की सालमियत को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए हमा वक्त तैयार हैं। उन्होंने कहा कि आज पाकिस्तान को बहुत से ख़तरात और सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना है। अफ़वाज पाकिस्तान मुल्क को तमाम चैलेंजेस से बचाने के लिए पुरअज़्म है। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि मुल्की समंदरी हुदूद के दिफा के लिए मजबूत बहरिया वक्त की ज़रूरत है। पाक बहरिया के बेड़े में स्टेट ऑफ द आर्ट PNS बाबर और PNS हुनैन की शमूलियत से दिफाई क़ुव्वत में मज़ीद इजाफा होगा। यौम दिफा पर 2 नए जंगी बहरी जहाज़ों की पाक बहरिया के बेड़े में शमूलियत की तकरीब की तफसील बता रहे हैं इकरामुल्लाह महसूद अपनी इस रिपोर्ट में। तुर्किया में तैयार किया जाने वाला पहला मलजम बाबर क्लास जहाज PNS बाबर और रोमानिया में तैयार किया गया ऑफशोर पेट्रोल वेसल PNS हुनैन पाक बहरिया में बाज़ाब्ता तौर पर शामिल कर दिए गए हैं। पाकिस्तान नेवल डॉकयार्ड कराची में तकरीब से खिताब करते हुए सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान के जियो इकनॉमिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक बहरिया को मजबूत बनाना होगा। यौम दिफा पर पाक बहरिया में 2 जंगी जहाजों की शमूलियत बाइसे इत्मीनान है। सदर ममलिकत ने PNS बाबर और हुनैन के कमांडिंग ऑफिसर्स और अमले को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि दोनों जहाज तुर्किया के साथ हमारी मजबूत दोस्ती और रोमानिया में डच डायमंडशिप यार्ड पर एतमाद की अलामत हैं। I am glad that Pakistan Navy is playing an important role in the regional security by being part of a multinational maritime coalition. I am confident that the induction of these ships into the Pakistan Navy fleet will provide the fleet with enhanced firepower, greater reach and more lethality to boost our capability in countering
both conventional as well as asymmetric threats. पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा कि जहाजों की पाक बहरिया के बेड़े में शमूलियत अहम संग-ए-मील है। Both the ships being inducted today are technologically advanced and modern, capable of executing a wide range of operations across the entire conflict spectrum. They feature stealth capabilities, the latest command and control systems, and sophisticated weapons and sensors. इससे कबल सदर आसिफ अली जरदारी तकरीब में शिरकत के लिए पहुंचे तो पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने उनका इस्तकबाल किया। सदर आसिफ अली जरदारी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर ममलकत ने PNS बाबर और PNS हुनैन के स्क्रोल्स कमांडर पाकिस्तान फ्लीट के सुपुर्द की। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने सदर ममलकत को दोनों जहाजों के मॉडल पेश किए। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। यौम दिफा और शहदा के मौके पर लाहौर में मज़ार इकबाल पर भी खुसूसी तकरीब हुई। तफसील नवीद हयात से। यौम दिफा की मुनासबत से मज़ार इकबाल पर पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। लाहौर के कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने शहर मशरिक के मज़ार पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। इस मौके पर मुल्क और कौम की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। कोर कमांडर ने बाद में मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। लाहौर के मियानी साहब कब्रिस्तान में असूदा हाक मेजर शबीर शरीफ शहीद को खराज अकीदत पेश करने के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। GOC 11 डिवीजन मेजर जनरल राव इमरान सरताज ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से शहीद की कब्र पर फूल चढ़ाए। शहीद मेजर शबीर शरीफ के बेटे तैमूर शबीर और अहले खाना ने भी फूल चढ़ाए और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। हमारी शोहदा की कुर्बानियों को हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। ये कमिटमेंट जो शोहदा देते हैं अपनी जान पे खेल कर देते हैं और ये कभी भी रायगान नहीं जानी चाहिए। डिफेंस डे के मौके पर तमाम शोहदा को खराज तहसीन पेश करता हूँ, स्पेशली अपने वालिद साहब को जिनकी बहादुरी की मिसाल रहती दुनिया तक रहेगी इंशाल्लाह। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा के हमरा यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। उन्होंने शोहदा की दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की। इस मौके पर पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। वज़ीर आला पंजाब ने कोर कमांडर के हमरा शोहदा के वुरसा और लवाहिकीन से मुलाकात की। शोहदा हमारे लिए जानों का नजराना पेश करते हैं। उनकी इज्जत की हिफाजत, उनकी कुर्बानी का एहतराम हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है और आज मैं शोहदा की माओं को खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद ने दीगर हुकाम के हमरा लाहौर में यौम दिफा के हवाले से तकरीब में शिरकत की और हिलाल इस्तिकलाल की परचम कुशाई की। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। यौम दिफा पर इतलात और नशरियात के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ का शहदा और गाजियों को सलाम। विफाकी वज़ीर रावलपिंडी में कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर शहीद के घर गए। उन्होंने शहीद के वालिद कर्नल रिटायर्ड बदरुद्दीन और अहले खाना से मुलाकात की। तफसील बता रही हैं सदफ अफजल अपनी इस रिपोर्ट में। कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर शहीद ने शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। इतलात और नशरियात के वफाकी वज़ीर अताउल्लाह तारड़ कैप्टन अहमद बदर शहीद के घर गए और शहीद के वालिद कर्नल रिटायर्ड बदरुद्दीन और अहले खाना से मुलाकात की। वफाकी वज़ीर इतलात का कहना था कि हुकूमत और पाक फौज फितना उल खवारिश के खात्मे के लिए पुरज़म है। तो ये इतनी कुर्बानियों के बाद ये मुल्क हासिल किया है और आप जैसे माँ बाप हैं, ये बहनें हैं जो इतने बहादुर बच्चे जो हैं उनके घर वाले हैं, आप जो जान की परवाह नहीं करते, दूसरों की जान बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान कर देते हैं, तो मैं तो सर आपको सलूट पेश कर। कैप्टन अहमद बदर शहीद के वालिद कर्नल रिटायर्ड बदरुद्दीन का कहना था कि जिस दलेरी और जुर्रत से मेरे बेटे ने शहादत को गले लगाया उस पर फख्र है। जिस तरीके से मेरे बच्चे ने अपनी जान कुर्बान करके फौज और मुल्क का नाम, अपने माँ बाप का नाम रोशन किया है, सब लोगों को अल्लाह ताला ये इज्जत दे। अल्लाह ने शुक्र है इतना सब्र दिया हुआ है, मैं बिल्कुल वो आम लोगों की तरह मैं रोती छोती नहीं हूँ। हमारा एक ही भाई था, सबसे छोटा था, हमने उसको बहनें बन के भी पाला है, हमने उसको भाई बन के भी पाला है, तो हमने उनको बहुत प्यारी चीज़ दी है। वफाकी वज़ीर इतलात ने कैप्टन अहमद बदर शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की और शहीद कैप्टन अहमद बदर को खराज अकीदत पेश किया। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रावलपिंडी। यौम दिफा के मौके पर निशान हैदर पाने वाले शहदा के मज़ारों और यादगारों पर खुसूसी दुआया तक़रीबात का इनेकाद किया गया। तफसील इस रिपोर्ट में।
झेलम में मेजर मोहम्मद अकरम शहीद की यादगार पर खसूसी दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। शहीद के मज़ार पर फूल रखे गए और उनके दराजात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। बुरेवाला में मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर के मज़ार पर तकरीब हुई। मेजर जनरल मजहर नज़ीर GOC ने तुफैलाबाद में शहीद के मज़ार पर हाजिरी दी। आर्मी चीफ की जानिब से शहीद के मज़ार पर फूल रखे गए। शहीद के दराजात की बुलंदी और मुल्क की तरक्की के लिए दुआ की। यौम दिफा के मौके पर सवाबी में कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद के मज़ार पर तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी इंस्पेक्टर जनरल फ्रंटियर कोर नॉर्थ मेजर जनरल अंजुम रियाज ने मज़ार पर हाजिरी दी और इस मौके पर शहीद के दराजात की बुलंदी और मुल्क की सलामती के लिए दुआ की। गिजर में हवालदार लालक जान शहीद निशान हैदर के मज़ार पर एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी मेजर जनरल काशिफ खलील थे। तकरीब में लालक जान शहीद निशान हैदर के अहले खाना के अलावा जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर मेहमान खसूसी मेजर जनरल काशिफ खलील ने शहीद के मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिह ख्वानी की। 59वें यौम दिफा पर अफवाज पाकिस्तान का अज़्म मज़ीद ताज़ा और तवाना। 1965 की जंग की फातिहाना वरासत मुसल्लह अफवाज के लिए बाइस फ़ख्र। कौम के नाकाबिले तस्खीर अज़्म और गैर मुतज़लज़ल अज़्म की मिसाल है। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी आर्मी चीफ पाक बहरिया और पाक फ़ज़ाइया के सरबराहान ने अपने पैगाम में मादरे वतन की खातिर जुर्रत और जवामर्दी से जानों के नजराने पेश करने वाले अजीम शहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि 6 सितंबर का दिन हमारी कौमी अस्करी तारीख में यौम दिफाए वतन के नाम से नुमायां हैसियत रखता है। ये वो दिन है जब हमारी बर्री बहरी और फ़ज़ाई अफवाज ने कौम के शाना बशाना लड़ते हुए कई गुना बड़े दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया। ISPR के मुताबिक 59 साल कबल अफवाज पाकिस्तान ने फैसला कुन तौर पर दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम नाकाब बनाए। ये दिन 1965 की जंग के वलवला अंगेज यादों को ताज़ा करता है। हमारे जवानों ने मुश्किलात के बावजूद मुल्क का बहादुरी से दिफा किया। पाक फौज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाकर तारीखी फतह हासिल की। मुल्क के दिफा के लिए जान का नजराना पेश करने वालों और दहशत गर्दी के खिलाफ कुर्बानियाँ देने वालों को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। रखने का है एक बहाना। समंदर, फजा और जमीन पर दुश्मनों पर कहर बनकर टूटने वाले बहादुर सपूतों को वजीर आज़म का खिराज अक़ीदत। दिफाए वतन पर कोई समझौता किया ना करेंगे। पाकिस्तान की सरहदें अमन की सरहदें हैं। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खात्मे के लिए बेमिसाल किरदार अदा किया है। कौमों को खुशहाली की मंजिल अमन से मिलती है। अमन के ख्वाहां हैं, अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का यौम दिफा शहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। शहदा हमारी पहचान और उनके वरसा हमारा मान है। शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी, दहशतगर्दों पर जिंदगी तंग कर देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक ऐलान। फितना फैलाने वाले अनासिर की हर कीमत पर बेखनी करेंगे। अज़्म इस्तेहकाम के दौरान कोई बेदखल नहीं होगा। ये नेशनल एक्शन प्लान का तसलसल है। अवाम और इदारों के दरमियान मजबूत रिश्ता दुश्मन अनासिर की शिकस्त का जामिन है। सियासी इख्तलाफ को नफरतों में नहीं ढलने देना। जनूबी एशिया में पायदार अमन मसला कश्मीर से मशरूत है। मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन में इस्तेहसाल आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत करते हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का मरकजी तकरीब से खिताब। दहशत गर्दों के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। हुकूमत और मुसल्लह अफवाज फितना अल खवारिज के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की कैप्टन अहमद बदर शहीद के अहले खाना के अज़्म व हौसले की सताइश। कैप्टन अहमद बदर शहीद हमारा फ़ख्र हैं। शहदा की कुर्बानियाँ कौम कभी नहीं भूलेगी। वज़ीर इत्तलात। अपनी जान नजर करूं, अपनी वफा पेश करूं। कौम के मर्दे मुजाहिद तुझे क्या पेश करूं।
لخت جگر دفاع وطن کے لیے پیش کرنے والے عظیم خاندانوں کو قوم کا سلام۔ وفاقی وزراء کی شہداء کے اہل خانہ سے ملاقاتیں، شہداء کے والدین، بہن بھائیوں اور بچوں کے عزم و حوصلے کو مضبوط دفاعی قوت، امن کی ضمانت، جارحیت سے نمٹنے کے لیے مسلح افواج ہمہ وقت تیار۔ یوم دفاع پر پاک بحریہ اسٹیٹ آف دی آرٹ پی این ایس بابر اور پی این ایس ہنین کی شمولیت۔ پی این ایس بابر ترکی میں جبکہ پی این ایس ہنین رومانیہ میں تیار کیا گیا۔ دونوں جہاز میری ٹائم چیلنجز سے نمٹنے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا پاک بحریہ میں 2 نئے جنگی بحری جہازوں کی باقاعدہ شمولیت کی تقریب سے خطاب۔ پی ٹی آئی کے جلسے پر اعتراض نہیں، احتجاج کی آڑ میں سرکاری اور نجی عرفان صدیقی کی میڈیا سے گفتگو۔ اور نیب قانون میں ترامیم بحال، سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار۔ وفاقی حکومت کی انٹرا کورٹ اپیل منظور، بانی پی ٹی آئی نیب ترامیم کو غیر آئینی ثابت نہیں کر سکے۔ پارلیمنٹ کی قانون سازی کو کالعدم قرار نہیں دینا چاہیے۔ چیف جسٹس اور ججز کا کام پارلیمنٹ کے گیٹ کیپر کا نہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ ناظرین، خبرنامے میں شامل دیگر خبریں بھی آپ سے شیئر کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سمندری سرحدوں کی حفاظت مزید مؤثر بنانے کے لیے یوم دفاع کے موقع پر پاک بحریہ کے فلیٹ میں 2 نئے بحری جہازوں کی باقاعدہ شمولیت کی گئی۔ جدید ٹیکنالوجی اور ہتھیاروں سے لیس جنگی جہازوں کی تفصیل بتا رہے ہیں کراچی سے شیراز علی طاہری۔ ملک کی دفاعی صلاحیتوں میں ایک اور شاندار اضافہ ہوا ہے، جس میں جدید ہتھیاروں، سرویلنس سسٹم اور ٹیکنالوجی سے لیس 2 نئے جنگی بحری جہاز پی این ایس بابر اور پی این ایس ہنین کی باقاعدہ فلیٹ میں شمولیت ہوئی ہے۔ پی این ایس ڈاک یارڈ کراچی میں پروقار تقریب ہوئی، جس میں صدر مملکت آصف علی زرداری سمیت دوسرے سول و عسکری قیادت نے شرکت کی۔ پہلا ملجم بابر کلاس جہاز ہے جو پاکستان اور ترکیہ کی اشتراک سے استنبول شپ یارڈ میں تیار کیا گیا۔ یہ جہاز جدید ہتھیاروں اور آلات سے لیس ہے اور بیک وقت سطح آب، زیر آب اور فضا میں جنگ لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان نیوی شپ بابر اور پاکستان نیوی شپ ہنین کی انڈکشن ہوئی ہے، اور یہ بہت ہی کیپیبل اور ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس پلیٹ فارمز ہیں جن کی پاکستان نیوی فلیٹ میں شمولیت سے ہماری سرحدوں کی بہترین حفاظت میں ہمیں یہ زیادہ کارآمد ثابت ہوں گے۔ فلیٹ میں شامل ہونے والا دوسرا بحری جہاز پی این ایس ہنین ڈامین شپ یارڈ رومانیہ میں تیار کیا گیا۔ اس جہاز کی کمیشننگ رواں برس جولائی میں رومانیہ میں ہوئی۔ پی این ایس ہنین کثیر المقاصد انتہائی سبک رفتار جنگی بحری جہاز ہے جو ٹرمینل ڈیفنس سسٹم کے ساتھ ساتھ جدید ترین الیکٹرونک وارفیئر کی صلاحیتوں کا بھی حامل ہے اور لمبے عرصے تک سمندر کے اندر رہ کر متعدد آپریشن کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پی این ایس ہنین سمیت یورمو کلاس کے تمام جہاز سطح اور فضا میں جنگ کے ساتھ ریسکیو آپریشن کے لیے بھی موزوں ہیں۔ پاکستان بحریہ میں ان 2 نئے ٹائپ کے جہازوں کی شمولیت پاک بحریہ کی دفاعی صلاحیت میں اہم سنگ میل ہے، جس سے بحریہ ہند میں علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول میں تعیناتی مزید مستحکم ہوگی، جو کہ خطے میں دیرپا امن کے لیے ناگزیر ہے۔ پی این ایس بابر اور ہنین کی پاک بحریہ کے بیڑے میں شمولیت سے پاکستان کی سمندری حدود کی دفاعی صلاحیتوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ شیراز علی طاہری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سابق وفاقی وزیر چودھری نثار علی خان سے ان کی ہمشیرہ کے انتقال پر اظہار افسوس کیا۔ وزیر اعظم نے چودھری نثار علی خان کے گھر مرحومہ کی بلندی درجات اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا بھی کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف آئی جی اسلام آباد سید علی ناصر رضوی کی والدہ کے انتقال پر اظہار افسوس اور تعزیت کے لیے اسلام آباد میں ان کی رہائش گاہ گئے۔
वज़ीर आज़म ने मरहूमा की रूह के इसाले सवाब के लिए फातिहा पढ़ी। वज़ीर आज़म ने मरहूमा के बुलंद दरजात और लवाहिकीन के लिए सब्र की दुआ की। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और मुत्तहिदा अरब इमारात के वज़ीर मुमलिकत खारजा उमूर अहमद बिन अली अल साइग़ के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक टेलीफोनिक राबते में दो तरफ़ा ताउन समेत OIC से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने बिरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। इसहाक डार ने पाक UAE मुश्तरका वज़ारती कमीशन के आइंदा माह 13 साल वक्फे के बाद इन्नेकाद का खैर मकदम किया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने बरतानवी वज़ीर इंसाफ शबाना महमूद से मुलाकात की और पाक बरतानिया शराकतदारी मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तानी कम्यूनिटी के किरदार को सराहा। उन्होंने शबाना महमूद को बतौर बरतानवी वज़ीर तकर्रुरी पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि आपकी कामयाबी तमाम पाकिस्तानियों के लिए बाइस फ़ख्र है। इस मौके पर शबाना महमूद का कहना था कि बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी दोनों ममालिक के ताल्लुकात में वसअत के लिए कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। अपने शोहदा के अहले खाना की दिलजोई फ़र्ज़ अव्वलीन। विफाकी वज़रा की शोहदा के अहले खाना से मुलाकातों की तफसील बता रहे हैं अनीस आवान। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कोयटा में शहीद मेजर जलालुद्दीन की रिहाइश गाह गए और शहीद की कौमी खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने रावलपिंडी में लेफ्टिनेंट कर्नल आसिफ अवान शहीद के अहले खाना से मुलाकात की और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। वफाकी वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब रावलपिंडी में लांस नाइक वकार हुसैन शाह के घर गए और उनके अहले खाना से मुलाकात की और शहीद के इसाले सवाब के लिए दुआ की। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ इस्लामाबाद में मेजर हमायूं जहांजेब शहीद के घर गए और शहीद के अहले खाना से मुलाकात की। शहीद मेजर हमायूं 6 अगस्त 2015 को एक मिशन के दौरान मानसेरा के करीब हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो गए थे। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने रावलपिंडी में कैप्टन मोहम्मद काशिफ शहीद के अहले खाना से मुलाकात की और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने लेफ्टिनेंट अरसलान आलम सत्ती शहीद के अहले खाना से भी मुलाकात की और शहीद को खराज अकीदत पेश किया। वफाकी वजीर पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दक मलिक मेजर उस्मानुल्लाह शहीद के घर पहुंचे। उन्होंने शहीद के अहले खाना से मुलाकात की। इस मौका पर मेजर उस्मानुल्लाह शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। मेजर उस्मानुल्लाह 6 अगस्त 2015 को मानसेरा में रेस्क्यू मिशन के दौरान हेलीकॉप्टर हादसे में जामे शहादत नोश किया और उन्हें तमग़े बसालत से नवाजा गया। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी लाहौर में शहीद लेफ्टिनेंट अब्दुल मोईद की रिहाइश गाह गए और उनकी वालदा और भाइयों से मुलाकात की। वजीर दाखिला ने शहीद की वालदा और भाइयों से यकजहती का इजहार किया और उनकी लाजवाल कुर्बानी को शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने शहीद लेफ्टिनेंट अब्दुल मोईद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। यौम दिफा शहदा के मौके पर वफाकी वज़रा शहदा के अहले खाना से मिलने उनके घरों में गए और वतन पर जान कुर्बान करने वालों को खराज अकीदत पेश किया। वकार हैदर की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। वफाकी वजीर तिजारत जाम कमाल की हवालदार मोहम्मद मुनीर अब्बासी शहीद और सिपाही हारून विलियम के घर आमद। वजीर तिजारत ने शहदा के अहले खाना से मुलाकात की। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि फैमिली को और शहीद को और बाकी सब को कि जो बड़ा एक एहसास के साथ ये ज़िंदगी गुजार रहे हैं और अभी हमें भी एहसास पैदा करना चाहिए। वफाकी वज़ीर निजकारी अब्दुल अलीम खान भी शहीद सूबेदार मेजर मोहम्मद खुर्शीद के घर पहुँचे और अहले खाना से मुलाकात की। इंशाअल्लाह ये कौम जो है अपने हर शहीद की फैमिली को अपनी फैमिली की तरह, इनके बच्चों को अपने बच्चों की तरह हमेशा अपने दिल में रखेगी, इनकी उसी तरह इज्जत करेगी, उसी तरह इनसे मोहब्बत करेगी। वफाकी वजीर तवानाई सरदार अवैस अहमद लगारी ने भी शहीद लांस नाइक हसनैन अली शाह के अहले खाना से मुलाकात की और ताज़ियत का इजहार किया। अवैस अहमद लगारी का कहना था कि शहीद लांस नाइक हसनैन अली शाह ने अवाम और पाक सरजमीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान का नजराना पेश किया। पाकिस्तान उनके खून का मकरूज है। शुहदा की कुर्बानियाँ रायगाह नहीं जाएंगी। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। काबीना अरकान ने यौम दिफा पर वतन के लिए जान का नजराना पेश करने वाले शहदा को ज़बरदस्त अंदाज में खराज अकीदत और लवाहिकीन के हौसले को सलाम पेश किया। तफसील बता रहे हैं हसन रियाज अपनी रिपोर्ट में। वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन रावलपिंडी में आर्मी ग्रेवयार्ड गए। उन्होंने ब्रिगेडियर नदीम इकबाल शहीद, लेफ्टिनेंट कर्नल अनवर अब्बास शहीद और कैप्टन काशिफ शहीद की कब्रों पर हाजिरी दी। वजीर मुमलिकत IT शीजा फातिमा लाहौर में शहीद कैप्टन मोहम्मद अली कुरैशी के घर गयी। वजीर मुमलिकत ने शहीद के अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। कैप्टन मोहम्मद अली कुरैशी बलोचिस्तान में शहीद हुए थे।
बहरी अमूर के वफाकी वजीर कैसर अहमद शेख ने कराची में बहरिया कब्रिस्तान में शोहदा के मज़ार पर हाजिरी दी और फातिहा ख्वानी की। वफाकी वजीर ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत हमेशा की तरह पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। वजीर आज़म के बैनुल सवाबी राब्ता और सियासी अमूर के मुशीर राना सनौला रावलपिंडी में कैप्टन जाजिब रहमान शहीद के घर गए और कहा कि मेरे लिए एजाज की बात है कि मैं पाक फौज के एक शहीद बहादुर सपूत के अहले खाना से मिल रहा हूँ। उन्होंने कहा कि शोहदा ने कीमती जानों का नजराना पेश करके पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्कीर बनाया। अमूर कश्मीर के वफाकी वजीर अमीर मकाम ने हवेली कोहटा में शोहदा की कब्रों पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कौम शोहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि हम अपने शहीदों को हमेशा याद रखेंगे जिन्होंने इस मुल्क की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल अजहर कियानी ने झेलम में मेजर मोहम्मद अकरम शहीद की यादगार पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। उन्होंने कहा कि शोहदा हमारा फख्र है। शोहदा ने अर्ज़ पाक की हिफाजत का फर्ज निभाते हुए बेमिसाल बहादुरी की सुनहरी तारीख रकम की। हसन रियाज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सेनेट में 6 सितंबर के शोहदा और गाजियों को खराज तहसीन पेश करने की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई। करारदाद में कहा गया कि ऐवान शहदा और गाजियों की कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखता है। जंग सितंबर के हीरोज़ ने भरपूर अंदाज में वतन का दिफा किया। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि माशी सूरत हाल बेहतर होने के बाद से बैरून ममालिक पाकिस्तान के सिफारत खानों के अखराजात अदा कर दिए हैं। गुज़श्ता 5 साल में सिफारत खानों और सिफारती अमले की रिहाइशगाह की तामीर और मुरम्मत पर 60 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। वक्फा सवालात के दौरान वज़ीर पार्लिमानी उमूर आज़म नज़ीर तारड़ ने बताया कि इस्लामाबाद पिम्स हस्पताल में बिस्तरों की गुंजाइश 1250 है। रोज़ाना की बुनियाद पर 8000 मरीज़ इलाज की गर्ज से हस्पताल आते हैं। उन्होंने कहा कि वफाकी दारुल हुकूमत में वज़ीर आज़म ने जिनाह मेडिकल टावर का संग बुनियाद रखा है, जिसको जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। सेनेट इजलास की कार्रवाई 9 सितंबर बरोज़ पीर शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दी गई। वज़ीर दिफा और दिफाई पैदावार ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने 59वें यौम दिफा पर अपने पैगाम में कहा है कि हमारी मुसल्लह अफवाज मुल्क की दिफा के लिए हर कुर्बानी के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी समेत मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए पूरी कौम मुस्तैद है। आज 6 सितंबर का दिन जो है हमें उन अजीम कुर्बानियों की याद दिलाता है जो वतन अजीज़ की दिफा में पाक फ़ौज ने 6 सितंबर 1965 में दी थी। ये लाजवाल कुर्बानियाँ जो हैं और ये रवायत कुर्बानियों की हमारी अफवाज ने उसके बाद भी जो है बरकरार रखी है और ये जारी और सारी है। वो इस मुल्क की दफा को, इस मट्टी को अपने खून से सींच के जो है इसको नाकाबिले तस्खीर बना रहे हैं। माजी भी गवाह है और हाल भी गवाह है और इंशाअल्लाह ताला मुस्तकबिल जो है वो भी इस बात की गवाही देगा कि अगर आज पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर है तो वो शहीदों का खून है, शहीदों की कुर्बानियाँ हैं, जिसकी वजह से आज हम आज़ादी की फ़िज़ा में जो है वो सांस ले रहे हैं। सेनेट में मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर इरफान सदीकी ने कहा है कि पीटीआई के जलसे पर एतराज़ नहीं, एहतजाज की आड़ में अमलाक को नुकसान पहुँचाने और इंतशार फैलाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हम किसी का कोई हक गस्ब नहीं कर रहे, हर एक को पुरअमन एहतजाज की आज़ादी है। मैं ये क्लियर कर रहा हूँ उस कानून के तहत। उसको रेगुलेट हम ज़रूर कर रहे हैं इसलिए कि आईसीटी के अंदर, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के अंदर कोई कानून नहीं था। चारों सूबों में ये कवानीन मौजूद है। हम ज़ाब्ता बंदी कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं। जो पुरअमन एहतजाज करेगा एक नहीं, 100 नहीं, 1000 बार करे, कायदे कानून के अंदर करे। ये नहीं हम देंगे कि जी 15 बंदे उठ के आ जाएं और सड़क पे बैठ जाएं और सड़क में टायर जलाना शुरू कर दें और मरीज़ जो हैं वो गाड़ियों के अंदर मर जाएं, बच्चे इम्तहानों से महरूम हो जाएं, लोग अपनी मुलाजमतों में ना पहुंच सके। ये चाहते हैं ये लोग। सुप्रीम कोर्ट ने नैब कानून तरमीम को दुरुस्त करार देते हुए वफाकी हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने नैब कानून में की गई तरमीम को 2 रुकनी बेंच की तरफ से गैर आइनी करार देने का फैसला कलअदम करार दिया है। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के तहरीर करदा फैसले में कहा गया है कि दरखास्त गुजार बानी पीटीआई नैब कानून में तरमीम को गैर आइनी साबित करने और अदालत को मुतमईन करने में नाकाम रहे। फैसले में कहा गया है कि आइनी इदारे इसी सूरत मफाद आमा में बेहतर अंदाज में फ़राइज़ अंजाम दे सकते हैं जब वो आइन के मुताबिक इख्तियारात का इस्तेमाल करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन का कहना है कि सियासतदान ज़ाती मफाद और तासुबात को तर्क करके कौमी मफादात को तरजीह दें।
اپنی رہائش گاہ پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے چوہدری شجاعت حسین نے کہا کہ حالات کا تقاضا ہے کہ مل جل کر پاکستان کو آگے بڑھایا جائے۔ چوہدری شجاعت حسین نے کہا کہ قومی اتفاق رائے 1 پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے، ایسا ماحول بنایا جائے جس میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو۔ انہوں نے کہا کہ سیاست کو سیاسی انداز میں آگے بڑھایا جائے۔ اس موقع پر سابق صدر اور چیئرمین سینٹ وسیم سجاد بھی موجود تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور نائب صدر مسلم لیگ نون حمزہ شہباز شریف نے ملاقات کی۔ مسلم لیگ نون کے ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں ہونے والی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور زیر غور آئے۔ خوشگوار ماحول میں ہونے والی ملاقات میں ملک کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی کیس میں تحریک انصاف کی 4 متفرق درخواستیں مسترد کر دی ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے 10 صفحات پر مشتمل فیصلہ ممبر سندھ نثار دورانی کی جانب سے تحریر کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی کیس میں تحریک انصاف کی طرف سے التوا کی درخواست اور الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار پر اعتراض بھی مسترد کر دیا۔ بلوچستان میں امن و امان سے متعلق امور پر کوئٹہ میں اجلاس ہوا، جس کی صدارت وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی اور وزیر دفاع خواجہ آصف نے مشترکہ طور پر کی۔ اجلاس کو صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور درپیش چیلنجز پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ قومیت اور لسانی بنیادوں پر بے گناہوں کا قتل قابل مذمت ہے۔ صوبے میں امن و امان کے لیے صوبائی حکومت بھرپور تعاون کرے گی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا کہ صوبائی حکومت وفاقی حکومت کے تعاون سے دہشت گردی کی افریت کا مکمل خاتمہ کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت نے نوجوانوں کی ترقی کے لیے یوتھ پالیسی کا آغاز کیا ہے۔ صوبے کے قابل نوجوانوں کو دنیا بھر کی 200 معروف یونیورسٹیوں میں مکمل طور پر فنڈڈ اسکالرشپس دیے جا رہے ہیں۔ یوم دفاع شہداء کے موقع پر کراچی میں بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے نے فرائض سنبھالے۔ تفصیل ضمیر عباس کی رپورٹ میں۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب میں پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے مزار پر گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ پی ایف اکیڈمی اظہر خان کے ایئر کمانڈنگ آفیسر ایئر وائس مارشل شہریار خان تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے مارچ پاسٹ کیا۔ مہمان خصوصی نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ بعد میں ایئر وائس مارشل شہریار خان نے مزار قائد پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ پڑھی۔ بعد میں انہوں نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ یوم دفاع کے موقع پر کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے مزار قائد پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ پڑھی۔ بعد میں انہوں نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ یوم دفاع کے موقع پر پاکستان رینجر سندھ کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل اظہر وقاص نے بھی مزار قائد پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ بعد میں انہوں نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ تینوں مسلح افواج کے نمائندوں نے بھی یوم دفاع کے موقع پر قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ ضمیر عباس نقوی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ کراچی سمیت صوبہ سندھ میں یوم دفاع کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیل عائشہ آفرین کی رپورٹ میں۔ ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے افواج پاکستان کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے سندھ اسمبلی میں متفقہ قرارداد منظور کر لی گئی۔ صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار نے قرارداد پیش کی۔ یوم دفاع کے موقع پر ملیر چھاونی یادگار شہداء پر خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری نے کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی۔ تقریب میں موجود وزراء، ڈی جی رینجرز، آئی جی سندھ سمیت شہداء کے لواحقین اور غازیوں نے بھی یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے یوم دفاع کے موقع پر بریگیڈیئر حسین شہید اور حوالدار اعظم شہید کے گھروں پر ان کے لواحقین سے ملاقات کی۔ یوم دفاع کی مناسبت سے ایف جی پبلک اسکول کراچی میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ آج کے دن ہماری افواج نے بہادری اور دلیری سے لڑتے ہوئے دشمن کے عزائم خاک میں ملا دیے۔ 6 ستمبر کے حوالے سے حیدرآباد کے نیاز اسٹیڈیم میں پروقار تقریب ہوئی، جس میں میئر حیدرآباد کاشف شور سمیت دیگر اعلیٰ عہدیدارات نے شرکت کی۔ سندھ کے شہر سکھر میں یوم دفاع کے حوالے سے منعقدہ تقریب میں میونسپل کارپوریشن کی جانب سے 300 فٹ بلند قومی پرچم لہرایا گیا۔ سندھ کے دوسرے شہروں کنکوٹ، بدین، نوشہر و فیروز، لاڑکانہ، شہید بے نظیر آباد، عمرکوٹ میں بھی یوم دفاع کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد ہوا۔ عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے طول و عرض میں یوم دفاع پاکستان کو انتہائی جوش و خروش سے منایا گیا۔ تفصیل میر سلام جوگی زئی سے۔
بلوچستان میں 6 ستمبر یوم دفاع کے حوالے سے مرکزی تقریب یادگار شہداء کوئٹہ میں منعقد ہوئی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کمانڈر بلوچستان کور لیفٹیننٹ جنرل رات نسیم احمد خان کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کے بلند درجات کے لیے دعا کی۔ یادگار شہداء کوئٹہ پر اسپیکر بلوچستان اسمبلی کیپٹن ریٹائر عبدالخالق اچکزی، ڈپٹی اسپیکر بلوچستان اسمبلی غزالہ گولا، صوبائی وزراء، اراکین پارلیمنٹ، مسلح افواج کے دستوں، آئی جی پولیس، آئی جی ایف سی بلوچستان اور شہداء کے لواحقین نے بھی یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ بلوچستان پاکستان کا ایک اہم حصہ ہے اور اس کی دفاع کے لیے بلوچستان کے نوجوان ہمیشہ تیار ہیں۔ صوبہ بلوچستان کے دیگر تمام اضلاع گوادر، کیش تربت، لورالائی، ڈیرہ بگٹی، کولو، خزدار، چمن، چاغی، زیارت، سبی، جوب اور دیگر علاقوں میں بھی 6 ستمبر یوم دفاع کی مناسبت سے تقاریب اور ریلیاں منعقد ہوئی، جس میں سول سوسائٹی کے علاوہ قبائلی عمائدین، علاقے کے عوام اور نوجوانوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ میر سلام جوگزئی، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ ملک بھر کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی یوم دفاع اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا گیا کہ وطن عزیز کی حفاظت، سلامتی اور ترقی کے لیے کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ تفصیل پشاور سے عدنان شاہ کی رپورٹ میں۔ یوم دفاع کے موقع پر اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر پانے والے کارگل جنگ کے ہیرو کیپٹن کرنل شیرخان شہید کی مزار پر خصوصی دعائیہ تقریب ہوئی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور نے شہید کی مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر شہید کے درجات کی بلندی اور وطن عزیز کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ میڈیا سے بات چیت میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ شہید کیپٹن کرنل شیرخان نے مادر وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جان قربان کر کے بہادری کی داستان رقم کی۔ ہمیں پاک فوج کی شہداء اور غازیوں پر فخر ہے۔ انسپیکٹر جنرل فرنٹیئر کور نارتھ میجر جنرل انجم ریاض نے چیف آف آرمی اسٹاف کی جانب سے کیپٹن کرنل شیرخان شہید کی قبر پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر پاک فوج کے جوانوں نے شہید کو سلامی پیش کی۔ آئی جی ایف سی نے کیپٹن کرنل شیرخان شہید کی اہل خانہ سے ملاقات کی اور شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پشاور میں یوم دفاع و شہداء کی مناسبت سے پاک فوج کی جانب سے عسکری آلات اور ہتھیاروں کی نمائش ہوئی۔ کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ تقریب میں عسکری آلات اور ہتھیاروں کی نمائش کے علاوہ آرمی ایویشن کی جانب سے ایئر شو کا انعقاد کیا گیا۔ صوبے کے مختلف اضلاع میں دن کی مناسبت سے تقریبات ہوئی۔ ضلع خیبر، شمالی اور جنوبی وزیرستان، سوات، چترال اور ملاکنڈ سمیت دیگر اضلاع میں تقریبات ہوئی۔ اس موقع پر شہداء کی قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ عدنان شاہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ ملک بھر کی طرح آزاد کشمیر میں بھی یوم دفاع پاکستان کی مناسبت سے ریلیاں اور سیمینار منعقد کر کے شہدائے وطن کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں عدیل احمد خان۔ مرکزی تقریب مظفر آباد میں یادگار شہداء جموں کشمیر پر منعقد ہوئی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ 12 ڈویژن میجر جنرل محمد عرفان نے وزیر تعلیم آزاد کشمیر دیوان علی خان چغتائی کے ہمراہ یادگار شہداء جموں کشمیر پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ یوم دفاع کے سلسلے میں کوہالہ کے مقام پر پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جہاں سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان نے مقامی کمانڈر اٹرلی 12 ڈویژن کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ لائن آف کنٹرول چکوٹھی کے مقام پر بھی پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پاک فوج کے مقامی کمانڈر نے پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر شہریوں کے حوصلے اور استقلال کو بلند کرنے کے لیے سامان حرب کی نمائش کا انعقاد بھی کیا گیا۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے زیر اہتمام یوم دفاع کے سلسلے میں ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے یادگار شہداء جموں کشمیر پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ پاسبان حریت جموں کشمیر کی جانب سے بھی دن کی مناسبت سے مظفر آباد میں ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ پاک فوج کے حق میں نعروں سے مزین بینر تھامے شرکاء نے پاکستان اور افواج پاکستان کے حق میں بھرپور نعرے بازی کی۔ وادی نیلم میں بھی معروف سماجی شخصیت خدیجہ زریں کی زیر قیادت یوم دفاع پاکستان ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین، بچوں اور نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کر کے پاک وطن اور پاک فوج سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ یوم دفاع شہداء کے موقع پر شہداء کی قربانیوں پر عقیدت اور غازیان وطن کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ملک بھر کی چھاؤنیوں میں خصوصی تقریبات ہوئیں۔ تفصیل سمیع اللہ سے۔
راولپنڈی گیریزن میں یادگار شہداء پر پروکار تقریب ہوئی۔ تقریب میں مسلح افواج کے افسروں، جوانوں، شہداء کے ورثاء، سول انتظامیہ اور طلباء سمیت معززین علاقہ نے شرکت کی۔ کور کمانڈر منگلا لیفٹیننٹ جنرل نعمان زکریا نے پاک فوج کے چاق و چوبند دستے کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ شمالی وزیرستان میں یوم دفاع اور شہداء کے حوالے سے معززین علاقہ، عسکری اور سول حکام نے بڑی تعداد میں تقریبات میں شرکت کی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل عادل افتخار نے شہداء کے اہل خانہ کی قربانیوں کو سراہا۔ کولو میں یوم دفاع کی تقریب میں ایف سی ماؤنٹ برگیڈ کے چاقو چوبند دستے نے لیفٹیننٹ شہید جہانگیر مری کی آخری آرام گاہ پر سلامی دی۔ چترال، سوات اور مالاکنڈ میں فرنٹیئر کور نارتھ کے مقامی حکام کی جانب سے شہداء کی قبروں پر پھولوں کی چادریں چڑھائی گئیں اور فاتحہ خوانی کی گئی۔ گوادر میں بری اور بحری افواج کی جانب سے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئیں اور ملکی سلامتی اور شہداء کی بلند درجات کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کور کمانڈر پشاور نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ جنوبی وزیرستان وانا میں خصوصی تقریب میں آئی جی ایف سی خیبر پختونخوا ساؤتھ نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ بہاولپور گیریزن میں کور کمانڈر بہاولپور لیفٹیننٹ جنرل ثاقب محمود ملک نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ ملتان گیریزن میں کور کمانڈر ملتان لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی نے پاک فوج کی چاق و چوبند دستے کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور سلامی پیش کی۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ یوم دفاع و شہداء کے موقع پر ملک کا اعلیٰ ترین عسکری اعزاز پانے والے خطہ پوٹوہار کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مسلح افواج کی جانب سے سلامی پیش کی گئی۔ تفصیل رضوان عارف سے۔ یوم دفاع کے موقع پر راولپنڈی میں لانس نائک محمد محفوظ شہید کی یادگار پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی میجر جنرل احسان محمود خان تھے۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی اور آرمی چیف کی جانب سے یادگار پر پھول رکھے گئے۔ شہید کے درجات کی بلندی اور ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ گجر خان میں کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کی یادگار پر پاک فوج کے افسران کی جانب سے پھول رکھے گئے اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ جاتلی میں سوار محمد حسین شہید کی یادگار پر بھی یوم دفاع کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام ہوا۔ قوم کے بہادر سپوت کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے شہید کو سلامی دی اور یادگار پر پھول رکھے۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی۔ یوم دفاع پر میجر سرمس رؤف شہید تمغہ بصالت کی قبر پر سلامی دی گئی۔ لاہور میں مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والے قوم کے بہادر سپوت کی لازوال قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تقریب میں شہید کے ورثاء، پنجاب کے وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑا سمیت مسیحی برادری نے شرکت کی۔ شہید کی قبر پر آرمی چیف کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ مختلف مذاہب اور مسالک کے رہنماؤں نے شہدائے وطن کو خراج عقیدت پیش کیا۔ میجر سرمس رؤف نے 13 ستمبر 2007 کو سرچ آپریشن کے دوران بارودی مواد پھٹنے سے جام شہادت نوش کیا۔ میجر سرمس رؤف کی شہادت مسیحی برادری کی دفاع پاکستان کے لیے انمول خدمات کی عکاس ہے۔ ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید، میں ہوں قاسم علی۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوار، اسلام آباد، شمال مشرقی پنجاب اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اس دوران بالائی خیبر پختونخوا اور خطہ پوٹھوار میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں رہی۔ دالبندی، نوکنڈی 42، بھکر، نورپور تھل، سبی اور سکھر میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ شکریہ قاسم۔ اور ناظرین، یوم دفاع اور شہداء کے موقع پر پاکستانی سفارت خانوں میں خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیل نمرہ سہیل سے۔
पेरिस में पाकिस्तानी सिफारत खाने में यौम दिफा और शहदा की तकरीब में अरकान पार्लियामेंट, सिफारती अमले, फ्रांसीसी मुसल्लह अफवाज, खारजा अमूर, दिफाई सनत और थिंक टैंक के नुमाइंदों ने शिरकत की। पाकिस्तान के सफीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा कि जिंदा कौमें अपने शहदा और गाजियों को हमेशा याद रखती हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान किसी भी मुल्क के खिलाफ जारहाना अज़ाइम नहीं रखता, लेकिन हम किसी भी गैर मुल्की जारहियत के खिलाफ मौसर दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। डेनमार्क में पाकिस्तानियों ने यौम दिफा और शहदाए वतन के लिए तकरीब का एहतमाम किया। पाकिस्तान से ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के जरिए मेजर जनरल जाहिद महमूद, मेजर मीसम, SSP इम्तियाज सरवर, लेफ्टिनेंट नासिर शहीद की वालदा मियां मुनीर और दीगर ओवरसीज पाकिस्तानियों ने शुरका से खिताब किया। मुकर्ररीन ने दिफाए वतन के लिए अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। वतन के दिफा के दौरान शहादत के रुतबे पर फायज होने वाले कौम के बेटों की खिदमात को सलाम अकीदत पेश किया गया। अबू ज़बी में पाकिस्तानी सिफारत खाने ने पाकिस्तान नेवी के जहाज शमशीर पर यौम दिफा पाकिस्तान की तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में मुत्तहिदा अरब अमारात के अस्करी और सलामती अमूर के लिए माविन वजीर खारजा, डिप्टी कमांडर UAE नेवी और पाकिस्तान नेवी समेत आला हुकूमती एहलकारों ने शिरकत की। पाकिस्तानी काउंसलेट जद्दा में भी यौम दिफा और शोहदा की मुनासबत से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में 6 सितम्बर 1965 के हीरोज को सलाम पेश किया गया। इस मौके पर पाकिस्तान के काउंसिल जनरल खालिद मजीद ने वतन की सलामती के लिए अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को सराहा। उन्होंने कहा कि दिफाए वतन के लिए अफवाज पाकिस्तान ने बेमिसाल कुर्बानियां दी हैं। उन्होंने कहा कि दिफाए पाकिस्तान के लिए हमारी अफवाज सीसा पिलाई हुई दीवार की मानंद है। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कौमी असम्बली ने इज्तिमा अमन आमा बिल 2024 की कसरत राय से मंजूरी दे दी। बिल रुकने असम्बली बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने पेश किया। ये बिल सेनेट से पहले ही मंजूर हो चुका है। इजलास की तफसील मलिक उमर से। कौमी असम्बली में एहतजाज अमन आमा बिल 2024 के हवाले से बात करते हुए वजीर कानून व इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि ये बिल अमन व अमान की सूरत हाल को बहाल रखने के लिए है। ऐसा नहीं हो सकता कि जहां चंद लोग जमा हों अमन व अमान की सूरत हाल को बिगाड़ दिया जाए। इस्लामाबाद सर दारुल खिलाफा है, इसे हमने पिंजरा बना दिया है। 20 लोग इकट्ठे होते हैं, 30 इकट्ठे होते हैं, फलां सड़क बंद, 30 लोग इकट्ठे होते हैं। ये खुदा शाहिद है कि जो कम्यूटर्स को डिफ़िकल्टीज़ हैं वो सब के सामने हैं। जगह मुतय्यन करने का कहा गया है कि खुदा के लिए शहर को आज़ाद करे, जगह मुतय्यन कर दें, एक जगह 2 जगह, दुनिया भर के शहरों में यह राइज है और वो टाइम टू टाइम फेडरल गवर्नमेंट उसको करेगी। कौमी असम्बली ने इंतखाबात तरमीमी बिल 2024 की भी मंजूरी दे दी है। बिल सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश किया। इजलास के आगाज पर 6 सितंबर के मौके पर दिफाए वतन की खातिर जानों के नजराने पेश करने वाले शोहदा के बुलंद दर्जात और मुल्क की तरक्की और सलामती के लिए दुआ की गई। कौमी असम्बली इजलास की कार्रवाई पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी हो गई है। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान और स्पोर्ट्स बुलेटिन में सबसे पहले बात करते हैं पेरिस पैरालंपिक्स में पाकिस्तान के वाहिद एथलीट हैदर अली ने कांसी का तमगा जीत लिया है। पैरालंपिक गेम्स में हैदर अली का यह मजमूई तौर पर चौथा तमगा है। रिपोर्ट कर रहे हैं निसार मेहदी। पाकिस्तानी पैरा एथलीट हैदर अली ने एक मरतबा फिर मुल्क का नाम रोशन कर दिया। पेरिस में पैरालंपिक गेम्स के डिस्कस थ्रो इवेंट में हैदर अली ने 52.54 मीटर थ्रो फेंक कर कांस्य का तमगा हासिल किया। तलाई तमगा उज़्बेकिस्तान के तुलब बॉय युलत अशेफ के नाम रहा। युलत अशेफ ने 56.03 मीटर थ्रो के साथ पहली पोजीशन हासिल की। कनाडा के जेसी जेसियो ने चांदी का तमगा जीता। हैदर अली का बैनुल-अक़वामी कैरियर 2006 में शुरू हुआ, जब उन्होंने मलेशिया में होने वाले मुकाबले में 1 गोल्ड मेडल और 2 चांदी के तमगे जीते। 2008 में बीजिंग पैरालंपिक्स में हैदर अली ने चांदी का तमगा अपने नाम किया। हैदर अली अब तक पैरालंपिक्स में तमगे जीतने वाले वाहिद पाकिस्तानी है। 2016 में होने वाले रियो पैरालंपिक्स में वो कांस्य का तमगा जीतने में कामयाब हुए। 2018 में इंडोनेशिया में होने वाले पैरा एशियन गेम्स में उन्होंने पाकिस्तान के लिए 2 तलाई और 1 कांस्य का तमगा हासिल किया। टोक्यो पैरालंपिक्स 2020 के डिस्कस थ्रो में हैदर अली ने गोल्ड मेडल जीता था। निसार मेहदी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हैदर अली को कांसी का तमगा जीतने पर मुबारकबाद दी है। वज़ीर आज़म ने हैदर अली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा कि उनकी कामयाबी से नौजवानों की हौसला अफजाई होगी। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद ने हैदर अली को मुबारकबाद देते हुए कहा कि हैदर जैसे नौजवान पाकिस्तान का फ़ख्र हैं। उन्होंने पाकिस्तान के लिए हैदर अली का चौथा पैरालंपिक्स मेडल जीता। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत टैलेंट हंट मुल्क भर से नौजवानों के लिए टैलेंट की हौसला अफजाई कर रहा है। जी नाज़रीन, इसके साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। रिजवान रौनक, नाजिया कमल और हमारी न्यूज़ टीम को दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।